जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, जैसा कि कल आपसे एक इशारतन बात हुई थी कि आज आपको एक और अहम सियासी खबर जो है वो आपसे शेयर करेंगे। तो वो अहम डेवलपमेंट है जो मियाँ साहब हैं, नवाज शरीफ साहब, उन्होंने अब ये फैसला किया है, बल्कि फैसले के बाद उस पर अमल भी शुरू कर दिया है कि अपोजिशन का इत्तेहाद बनने नहीं दें। और 3-4 लोगों की ड्यूटी उन्होंने लगा दी है पार्टी में बड़ों की कि तुसी दराड़ पा दो, यानी अपोजिशन इत्तेहाद को तकसीम करने की भरपूर कोशिशें की जाएंगी और शुरू भी हो चुकी हैं। और बिल्कुल ये एक सियासी हरीफ को ऐसा करना भी चाहिए। उनकी हुकूमत है मुस्लिम लीग नून की, वो कभी नहीं चाहेंगे कि अपोजिशन की ऐसी इतनी जमातें जो हैं वो इकट्ठी हो जाएं, और उनके लिए पहले ही मसाइल बहुत ज़्यादा हैं जितनी वो हुकूमत है उनकी, आपको पता है। तो फिर तो मज़ीद कम बढ़ जाएगा, और फिर वही माहौल भी फिर कुछ 2-3 महीने बाद ऐसा होने वाला है जो कि लोग बता रहे हैं। तो फिर मज़ीद इनके लिए प्रॉब्लम्स होंगे। तो हुआ ये कि ये बेसिकली इनको पहले एक चीज़ें चलती थी कि अपोजिशन लगी हुई है, हर कोई अपना लहदा है, तो कोई मियाँ साहब को इतनी टेंशन नहीं थी। फिर जो इत्तेहाद भी एक छोटा सा बना हुआ है, वो चकधरी साहब उसके हैं, उसमें पीटीआई मेन है या चकधरी साहब, और कोई वो उस तरह है नहीं। तो ख्याल इनको आया जब मोहम्मद अली दुरानी साहब ने वो काम कर दिखाया सीक्रेटली, बड़ा ऐसे उसको पता नहीं लगने दिया, क्योंकि हुकूमत बहरहाल उनके साथ उनकी एजेंसीज होती हैं, वो पूरा ध्यान रखती हैं, लेकिन किसी को पता नहीं लगने दिया। और दुरानी साहब ने इस्लामाबाद में ही सारी जमातों को इकट्ठा कर दिया। उसके बाद फिर मियाँ साहब जागे, तो उन्होंने क्या कि 3-4 जो बड़े थे उनको कहा कि काम पे लग जाओ। तो वो उसका पहला उन्हें समर मिला, जिसके बाद वो हमने डिग आउट किया, ढूंढी चीज़ें, तो वो आगे बढ़ती गई और काफ़ी गहराई में चीज़ें सामने आई। तो वो उन्होंने बिस्मिल्लाह भी मौलाना फजलुर रहमान से ही, क्योंकि उन्हें करनी भी चाहिए। एक तो वो बड़ा हिस्सा होंगे अगर इत्तेहाद हो जाता है, और दूसरा उनसे गुर्बत बड़ी ज़्यादा, एक तो पीडीएम के सदर रहे, फिर एक ताल्लुक तो उनका अभी भी है, मियाँ साहब मिले, शबाशी मिले, और भी सारे। तो वो उनसे उन्होंने बिस्मिल्लाह फरमाई, और फिर उनका समर भी लिया ऐसे कि जो चंद रोज पहले मौलाना ने एकदम उन्हें ख्याल आया और उन्होंने कह दिया कि वो तो सोलो फ्लाइट लेंगे। उन्हें माजी के तजर्बात अच्छे नहीं हैं, वो इत्तेहाद ऐसे, वो माजी के तो वो और थे और अब और हैं, लेकिन उससे वो फिर जो अपोजिशन इत्तेहाद या कुछ होना था उसको तो बड़ी ठेस पहुंची। और फिर जाहिर है नून लीग के उन लोगों को 100% रिजल्ट हासिल हुआ शुरुआत में ही, कि वो जो चाहते थे दरार डालनी, तो उसका स्टार्ट मौलाना फजलुर रहमान ने कर दिया। तो वो अकेले करेंगे तब, उससे मुराद यही है कि अब 2 महीने 3 महीने बाद एक जलसा कर लिया, चलो फिर देखी जाएगी, थोड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ली, आप अपना असेंबली में कुछ और कर लिया। तो हालांकि मौलाना ने इससे पहले भी जो वो कानून बनाया गया, ये जो अदालती मामलात पे कुछ रोज पहले, तो उसमें भी जो कमेटी थी, कायमा कमेटी, उसमें उनकी जमात ने तो वोट ही नहीं किया, यानी पीछे हट गए, और उसी वजह से वो फिर कानून वो बन भी गया। तो वो बाकायदा ये खबर इस कदर कंफर्म है कि ये मोतबर ज़राए से और फार्म हाउसेज मौत आपको बताई जा रही है, यानी जो लोग ये कर रहे हैं वो भी, उनको भी ये ज़राए से पता चला है। तो अब उन्होंने जब शुरुआत की तो 3 रोज पहले फिर इस सिलसिले में जो है रिपोर्ट दी गई मियाँ साहब को, पहले मरहले की। लाहौर में ये मुलाकात उनकी हुई सीक्रेटली, वो भी किसी को पता नहीं चला, क्योंकि दूसरी तरफ भी काम बड़ा खुफिया होया कि वो दुरानी साहब ने इकट्ठा कर लिया सबको। तो अब मियाँ साहब भी उसी तरह, अब वो सामने सामने मुलाकातें नहीं करेंगे, ना ही वो करवा रहे हैं लोगों की, वो खामोशी से, ताकि पता ना चले और
پیچھے رہ کے کام پائی جاؤ۔ تو وہ جو 3 دن پہلے ہوئی تو اس میں انہیں کچھ پیغام دیے گئے کہ فلاں اپوزیشن رہنما یہ کہہ رہے ہیں، فلاں کا یہ مطالبہ ہے، فلاں کہتے ہیں ایسے کر لیں گے۔ تو میاں صاحب کو وہ رپورٹ دی گئی۔ پھر اس کے بعد مزید میسیجز نواز شریف کے وہ شخصیات لے کر پارٹی کی ہی وہ اب دوبارہ اسلام آباد پہنچ چکی ہیں، اور میاں صاحب سے مری چلے جائیں گے۔ وہ پھر انہیں تھوڑا سا ریلیکس ہوتے ہیں، سکون آتا ہے کہ بندہ صحیح، سارے بندے صحیح جا رہے ہیں، تو وہ ان کا کٹ نہیں۔ اسی لیے رات کو بھی پی ٹی آئی وفد جو ہے وہ اتنا مولانا کے پاس پہنچا، کیونکہ انہیں دونوں کو پتا ہے کہ یہ اہم ان کا رول ہوگا جس طرف بھی یہ جاتے ہیں، چاہے وہ اپوزیشن میں چاہے وہ حکومت میں۔ تو اس لیے مولانا کو تو بڑا پرانا مزہ آتا ہے ایک ٹکٹ میں 2 مزے لینے کا، تو وہ پھر آپ اس کو انجوائے کر رہے ہیں۔ لیکن اسی انہوں نے پتہ کر لیا ہے خبر کا، اور وہ یہی ہے کہ مولانا اپوزیشن میں بھی ہیں، حکومت کے ساتھ بھی ہیں، اور انہیں الیکشن پر اعتراضات بھی ہیں، لیکن وہ پھر احتجاج جن اسمبلی میں بھی وہ بیٹھیں گے، اور ساتھ ساتھ وہ اپوزیشن کو بھی کہیں گے کہ ٹھیک ہے اگر آپ کو ایشو ٹو ایشو ہم آپ کے ساتھ وہ کریں گے۔ تو نون لیگ کو پھر یہ ظاہر ہے وہ ہوا، اور پی ٹی آئی کی اب مجبوری یہ ہے، ان کے لیے یہ بالکل ہے مسئلہ کہ وہ کیونکہ سیاسی طور پہ پہلے ایک پوزیشن انہوں نے لی اور انہیں اکیلے کو ووٹ پڑے ہیں اتنے زیادہ، لیکن اپوزیشن میں انہیں ضرورت پڑنی ہے، اور اسی لیے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ مل کے چلا جائے۔ لیکن لگتا یہ ہے کہ شاید یہ پی ٹی آئی کو خود ہی، یا جو لائک مائنڈیڈ ہیں جو ان کے ساتھ ملتے ہیں، جو ڈبل دوسری طرف نہیں جاتے۔ اچھا، اس کو ایگزیکٹلی اس طرح ابھی یہ کہنا بھی تھوڑا قبل از وقت ہوگا، وہ سخت جملہ ہے ڈبل گیم والا، یار ہر کوئی اپنا مفاد دیکھتا ہے نا سیاسی۔ تو مولانا کو ہو سکتا ہے وہ بہت زیادہ ان پہ اعتراضات ہوں پی ٹی آئی پہ پرانے جو تھے، اور وہ اس لیے وہ سمجھتے ہیں کہ دوسرا راستہ بھی بند نہ کیا جائے اگر پازیٹیولی سوچا جائے، لیکن بہرحال یہ اس طرح کیا جا رہا ہے۔ اور اب یہ درانی صاحب کے لیے اور یہ الارمنگ صورتحال ہے پی ٹی آئی کے لیے، لیکن ان کو اندر کی خبر نون لیگ کی یہ بتا دی گئی ہے۔ نون لیگ نے تو کر لیا، انہوں نے کٹ کیا ایک ہی ساری جماعتوں کا، واقعی اس میں دیکھیں پہلے جماعت اسلامی ساتھ نہیں تھی، وہ بیٹھ گئی، جی ڈی اے کا وہ نہیں تھا، وہ آ گئے، پھر بی این پی آ گئی، مولانا تو چلے ان سے وہ اکیلے تو کئی ملاقاتیں پی ٹی آئی کر چکی، رات کو بھی ہوئی، لیکن وہ جس طرح انہوں نے سیکرٹ رکھا اسی طرح میاں صاحب بھی اسی طرح چل رہے ہیں، اور یہ بالکل ایک سیاسی حریف ایسے سوچتے ہیں، اور یہ واقعی یہی سیاست ہے، اس طرح یہ ان کا کام بھی ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملات آگے کیسے بڑھتے ہیں، کون جو ہے وہ کامیاب ہوتا ہے۔ اب کھینچا تانی ہونی ہے، اور ہونی پیچھے رہ کے ہے، لیکن اب یہ ہم نے جو خبر یہ دے دی ہے تو شاید یہ کھلم کھلا بھی ہو سکے، کیونکہ یہ اب سیکرٹ نہیں رہا، بات جو ہے وہ سامنے آ گئی ہے۔ جس درانی صاحب والی بھی ہم نے الحمدللہ وہ بریک کی وہ تصویر کے ساتھ، تو بعد میں سب کو پتہ چلا، لیکن میاں صاحب اس کے بعد جو جاگے ہیں وہ بالکل درست ہے، اور بالکل وہ حکومت ہے ان کی، وہ کیسے فری ہینڈ دے سکتے ہیں اپوزیشن کو کہ وہ آرام سے اکٹھے ہو جائیں۔ پہلے ہی ان حکومت جو ہے مسائل میں ہے، اور ایک اور مسئلہ اور پھر 2-3 مہینے بعد پڑھ بھی سکتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ اب انتہائی اندر کی بات کہ یہ کوششیں ہو رہی ہیں، تو رزلٹ دیکھتے ہیں، لیکن اس کے متعلق مزید انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔ آج کے لیے کافی، تھینک یو۔